اور پاکستان نے آلریڈی آج کی خبر یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے سامنے ٹوٹل کمپلیٹ اینڈ ایبسولوٹ سرنڈر کا جو ہے فیصلہ کیا ہے کہ جو بھی شرائط رکھیں گے مانیں گے، اور جو شرائط رکھنے کا مطلب آپ کے عوام جو غریب عوام ہے ان کو ذبح کرنے کی ایک شرط ہے۔ जय हिंद दोस्तों, मैं मिंदर शर्मा स्वागत करता हूं ओरिजिनल हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आपको स्वस्थ है। दोस्तों ये दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, जिसमें कैसे हामिद वसीम जी ने पाकिस्तान की इकोनॉमी के बारे में डिस्कशन करते हुए सीधा बताया है कि अब दुनिया का जो दोस्त मुल्क थे जो पाकिस्तान को खैरात और भीख देते थे, उन्होंने भी पाकिस्तान से किनारा कर लिया और सीधा पाकिस्तान को चेता दिया है कि पाकिस्तान को अब अगर कहीं से पैसा चाहिए तो वो अपनी आवाम के का खून चूस के चीखे निकाल के और उन पे टैक्स बढ़ा के कहीं ना कहीं पैसे निकालने चाहिए, क्योंकि अगर हम भी उनको भीख देते हैं तो वो भीख कहीं ना कहीं हमारे लोगों के टैक्सों से कलेक्ट किया हुआ पैसा ही होता है। जबकि दूसरी तरफ अब पाकिस्तान के पास कोई भी जरिया नहीं बचा है, तो अब पाकिस्तान ने लास्ट में जाके आईएमएफ के आगे सरेंडर कर दिया। और इस सरेंडर का मतलब सीधा ये है कि पाकिस्तान में अब आने वाले समय में महंगाई इतनी भयंकर तरीके से बढ़ेगी कि पाकिस्तान की आवाम की चीखें निकलना लाजमी है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों इकोनॉमिक फोरम पे जो सऊदी फाइनेंस मिनिस्टर भी गए हुए थे, बाकी भी बड़ी दुनिया से लोग वहाँ पहुंचे थे। तो सऊदी फाइनेंस मिनिस्टर ने वहाँ पे बेसिकली जो तब्दीलियाँ सऊदी अरब में आई हैं उसके बारे में बात की, और एक तब्दीली उन्होंने ये की कि वो मुल्क जिनको हम अनकंडीशनल पैसे दे दिया करते थे, ग्रांट्स दे देते थे, तो उन्होंने कहा है कि वो ज़माना अब ख़त्म हो गया, और उन्होंने ख़ास तौर पे पाकिस्तान और इजिप्ट का नाम लिया और ये कहा कि जिस तरह हम मल्टीलैटरल जो डोनर्स हैं या मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे प्रॉपर्ली चीज़ें समझ रहे हैं और देख रहे हैं कि किस तरह अगर पैसा देना है तो कैसे देना है। आप क्या समझते हैं ये जो सऊदी अरब ने बात की है, और उन्होंने ख़ास तौर पर जिक्र किया कि हम $10 अरब पाकिस्तान में इन्वेस्ट करेंगे ताकि वहाँ पे चीज़ें डेवलप हों और इस तरह, लेकिन उन्होंने कहा कि ये जो हम पाकिस्तान को फ्री के पैसे देते थे वो अब ख़त्म हो गया। और दूसरा साहब, आज वज़ीर-ए-आज़म साहब ने एक ऑस्टेरिटी कमेटी बना दी है कि पैसे किस तरह बचाने हैं। हाउ डू यू सी दिस? क्या हमारे वज़ीर-ए-आज़म और कैबिनेट जो है वो बाकी सऊदी फाइनेंस मिनिस्टर को जो अरब वर्ल्ड से होके आए इनकी बातों को सीरियस ले गए? देखें जी, इसमें सीरियस तो उनको लेना पड़ेगा, क्योंकि ये उनका मसला है। नहीं सीरियस लेंगे तो नुकसान उठाएंगे। लेकिन जहाँ तक सऊदी पॉलिसी या उसके फॉरेन मिनिस्टर की स्टेटमेंट का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ कि वो ज़्यादा अहम है, क्योंकि ट्रेडिशनली सऊदी अरबिया वाहिद कंट्री थी कि जो अपनी मर्जी के मुताबिक अपने तरीके से जो है वो बिलियंस ऑफ डॉलर उठा के किसी को भी दे देते थे, जिसमें कि एक टॉप जो उनकी एलीट है, रूलिंग एलीट, सिर्फ वो शामिल होती थी। जैसे कि मतलब ये है कि बड़े बड़े उनके जो प्रिंस हैं या मिनिस्टर्स हैं 4-5 लोग, तो एक ऑटोक्रेटिक किस्म का जो है ना एक रूल जो था वो डिस्प्ले हो रहा था। एक तरफ तो तेल के कुएं थे और दुनिया में तेल की जो कदर कीमत थी वो आपको पता है कि एक एसेंशियल इनएविटेबल किस्म की बेसिक फंडामेंटल नीड बन गई थी, वरना दुनिया जाम हो जाती थी तेल के बगैर। और ऊपर से जो है वो फिर ऑटोक्रेटिक सिस्टम, तो वो फिर पैसे लेके जिसको भी अपना समझते थे कि पॉलिटिकली इम्पोर्टेंट है या बहुत ज़्यादा है, उससे भी ज़्यादा कह लेना चाहिए कि सेक्टेरियन वाइज जो इम्पोर्टेंट है वो पैसे तकसीम करते थे। अब उसमें जो पॉलिटिक्स थी जियोपॉलिटिकल कि ईरान किसको पैसे दे रहा है या ईरान कितना तेल बेच रहा है, ये चीज़ें भी उसमें फैक्टर बनती थी। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे उनसे पूछने वाला कोई नहीं था। लेकिन जब से सऊदी अरब में एक मॉडर्न कॉन्सेप्ट ऑफ जो है गवर्निंग शुरू हुआ है, जो कि मतलब काफ़ी बड़ी तब्दीली आई है, हाल दो कि आज भी वहाँ जो है बादशाह ही कानून है। कानून अभी तक वहाँ बादशाह नहीं बना है, अभी तक बादशाह ही कानून है। लेकिन उन्होंने अपनी बहुत सारी परतों में ऐसी तब्दीलियां की हैं, जो उनकी मजलिस शूरा है या पीपल्स पार्टिसिपेशन है
ان کے ڈے ٹو ڈے افیئرز میں میڈیا کے حوالے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سعودی اخبارات میں کچھ ایسی چیزیں چھپ جاتی ہیں جو کہ عام طور پہ ایون پاکستانی اخبارات میں بھی نہیں چھپ سکتی. تو سوشل میڈیا آبویسلی انہوں نے بڑی ٹرائی کر کے پھر اس کے آگے سرنڈر کیا کہ اس کو نہیں روکا جا سکتا. تو ان سب چیزوں کی وجہ سے ان کو یہ پتا چلا کہ بھائی یہ ہم ایسا کام اب نہیں کر سکتے کہ یہ ہم 2 بلین اٹھا کے جس کو مرضی پکڑا دیں. اور انہوں نے اپنی سپیچ میں جس چیز کا ریفرنس دیا ہے 2 بڑے ملکوں کا، ایک مصر ہے اور دوسرا پاکستان ہے. ان کو ظاہر ہے انہوں نے بلینز آف ڈالرز دیے ہیں. مصر کو اسپیسیفکلی اراؤنڈ آئی بلیو $30 بلین کا انہوں نے کہا ہے. اور اگر پاکستان کا بھی کچھ کہا ہے، اعلان کیا ہے، تو وہ آپ مجھے بتا سکتے ہیں، کیونکہ میرے نوٹس میں نہیں آیا کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کو اتنا دیا. لیکن اگر نہیں، انہوں نے یہ تو کہا کہ ہم $10 بلین انویسٹ کر رہے ہیں اور کچھ اور پیسے دے رہے ہیں. وہ تو فیوچر کی بات ہے، لیکن کتنا دے چکے ہیں اس کا مصر کا تو انہوں نے بتا دیا، ڈسکس نہیں ہوا. اور اس کا وہ بڑی امپورٹنٹ لائن ہے جو اس نے بولی ہے کہ وہ پیسے لینے کے باوجود مصر جو ہے وہ جو ہے ایک ہاتھ آگے اور ایک ہاتھ پیچھے، جس کو پنجابی میں کہتے ہے، یعنی اس کا کچھ نہیں بنا. ہم نے بھی 30 بلین اٹھا کے دے دی ہے لیکن اس کا کچھ نہیں بنا. اور ظاہر ہے یہ بات پاکستان پہ تو بہت زیادہ صادق آتی، بلکہ ضرورت سے زیادہ. اب یہ 2 ملک جو ہیں، دس از ویری انٹرسٹنگ. اگر اس کی پوری نیٹی گریٹی میں آدمی جائے تو وہ غالب کا وہ جو شعر ہے نا کہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے والی بات رہ جاتی ہے، کہ یہ 2 ملک جو ہیں. اب یہ سعودیہ نے کہا تو مجھے کلک ہوا کہ پچھلے دنوں امریکیوں نے بھی اعلان کیا تھا کہ ہم نے پاکستان کو آج تک جو ہے وہ تقریباً $95 بلین کی گرانٹ دی ہے. اینڈ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ گرانٹ ہیئر، گرانٹ، ایڈ کی بات نہیں کر رہا میں. گرانٹ کا مطلب ہے جو پیسے آپ نے واپس نہیں کرنے. ایک دفعہ یہاں پہ ایک ایونٹ ہوا ڈاؤن ٹاؤن ٹورانٹو میں، مجھے بھی انوائٹ کیا گیا اور ایک مصری سکالر بھی تھا. تو میں نے وہاں بات کرتے ہوئے کہا کہ امریکی جو امداد ہے وہ 3rd ورلڈ میں گئی ہے، اس میں سب سے زیادہ جو امداد پاکستان نے لی ہے. اس نے کہا آبجیکشن سر، سب سے زیادہ امداد ہم نے لی ہے، جو مصری سکالر تھا. میں نے کہا بھائی میری کیلکولیشن کے مطابق تو ہم نے لی ہے، تو اگر آپ کہتے ہیں تو مان لیتے ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اتنی بڑی بڑی مدد لینے کے بعد یہ دونوں ملک، آج آپ مصر میں جا کے دیکھیں، کرمبلنگ قسم کا جسٹس سسٹم، بلکہ جسٹس سسٹم کہنا تو زیادتی ہے. جو ان کی لائف سٹائل ہے، لیونگ سٹینڈرڈ ہے، سیفٹی اور سیکیورٹی کے ایشوز ہیں، یعنی آپ یہ دیکھیں کہ ناٹ اے لیویبل کنٹری کسی بھی سٹینڈرڈ کے مطابق. اور یہی حال پاکستان کا ہے کہ دن بہ دن آپ دیکھ رہے ہیں ڈیٹیریویشن کا ایک پروسیس جو ہے وہ چل رہا ہے اور دن بہ دن نیچے جا رہا ہے. اور یہ پیسے میں بات کر رہا ہوں اس لیے جوڑ کے کہ دیکھیں کتنے بڑے پیسے ہیں جو امریکی نے دیے، اور اسی طرح سعودیوں نے دیے. اب سعودیوں اور امریکیوں کی یا یہ سارے ڈونرز جو ہوتے ہیں یا لینڈرز کہہ لیں، ڈونرز کہہ لیں، ان کا آپس میں بھی تو کمیونیکیشن ہوتی ہے نا، چونکہ ریچ کنٹریز کی اپنی ایک لیگ ہے اور اپنی ایک ایسوسیشن ہے جہاں بیٹھ کے وہ ان چیزوں پہ بھی بات کرتے ہیں. تو امریکیوں کی تو پالیسی چینج ہوئی، بہت عرصہ پہلے چینج ہوئی. آپ دیکھیں اب امریکہ ڈائریکٹ جو ہے وہ پیسے نہیں دے رہا بلکہ یو ایس ایڈ کے تحت دے رہا ہے، اور یو ایس ایڈ کی اپنی ایسی ٹرمز اور کنڈیشنز ہیں کہ وہ آپ پوری نہیں کریں گے تو آپ کو ایک پیسہ نہیں ملے گا. تو انہوں نے وہ ڈائریکٹ جو کھاتا جو ہے وہ بند کر دیا، جو بل آئے ان کے، جو ساری چینج ہوئی. تو اسی طرح سعودی عرب کو بھی یہ میسج ملا کہ بھائی ہم بھی یہ شہنشاہوں والے کھاتے جو ہیں اور یہ جو عیاشی کا تسلسل ہے اس کو ہم برقرار نہیں رکھ سکتے، چونکہ اب ہم لوگوں سے ٹیکس لیتے ہیں، جو انہوں نے کہا. اور انہوں نے کہا کہ جب ہم لوگوں سے ٹیکس لیتے ہیں تو پھر پیسہ خرچ کرنے سے پہلے ہمیں لوگوں سے بھی پوچھنا پڑے گا نا کہ آپ کا پیسہ ہم کہاں پہ خرچ کرتے ہیں، اور ہم کسی ایسے ملک کو پیسے کیوں دیں جو کہ اپنے عوام سے ٹیکس نہیں لیتا. یعنی اس کے عوام کو بادشاہ ہیں جو قانون سے بالا ہیں، یا کون لوگ ہیں بھائی؟ ایک غریب ترین آدمی بھی جو ہے اس کا کوئی نہ کوئی ٹیکس بنتا ہے، بے شک 10 پیسے ہی بنتا ہو، بات یہ نہیں کہ اماؤنٹ کیا ہوتی ہے. اور ایک امیر ترین آدمی کا بھی ٹیکس بنتا ہے، اس کا بریکٹ آپ بے شک فیئر کریں. لیکن یہ کہنا کہ پاکستان میں 10 لاکھ یا 10
20 लाख या 40 लाख लोग टैक्स, जो अमीर तरीन लोग हैं वो टैक्स ब्रैकेट से ही बाहर हैं। अब मैं इतनी ज़्यादा मैशियत में इसमें मैं चला जाऊं तो उसमें ये है कि जो आपका 10% अमीर आदमी है उसका 60% वसाइल पे वो काबज है, और यही बात आमदन के साथ है, लेकिन वो टैक्स जीरो दे रहा है। आप ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स वसूल कर रहे हैं जो फंसे हुए लोग हैं, कोई सरकारी मुलाजिम हैं या कोई इस तरह के जिनके टैक्स ऑटोमेटिकली डिडक्ट होते हैं या वो किसी तरीके से उसमें हेरा फेरी नहीं कर सकते। तो ये सऊदी अरब ने बाकायदा इसकी बैकग्राउंड बयान की, जिसका दूसरा मतलब क्या है, एक बहुत बड़ा मैसेज है पाकिस्तान जैसे मुल्कों के लिए कि जनाब जो है अब बिजनेस एज यूजुअल नहीं होगा, आपको अगर पैसे चाहिए। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि हम इंटरनेशनल इदारों के साथ मिलकर काम करेंगे। वो इदारा मैं बताता हूँ आपको कौन सा, IMF। और पाकिस्तान ने ऑलरेडी, आज की खबर ये है कि IMF के सामने टोटल कंप्लीट एंड एब्सोल्यूट सरेंडर का जो है फैसला किया है कि जो भी शराइत रखेंगे मानेंगे। और जो शराइत रखने का मतलब आपके अवाम, जो गरीब अवाम है, उनको ज़बह करने की एक शर्त है ये कि आप आटा, चीनी, घी, ये चीज़ें जो हैं यूटिलिटीज़ जो कि डायरेक्टली अवाम को जो है के लिए बोझ हैं, उनमें इतना इजाफा कर लें कि वो उनकी इनकम से 4 गुना ज़्यादा हो। अब इनकम तो ये बढ़ा नहीं सकते क्योंकि इनके पास पैसे नहीं। बात यह है कि पाकिस्तान के सरकारी मुलाजम की अगर तनख्वाह जो है, मैं फ़र्ज़ करता हूँ कि 30,000 रुपया और उसकी ज़रूरियात ज़िंदगी 60,000 रुपया है, तो हुकूमत को IMF की वो शर्त मानने से पहले जहाँ के आपकी ज़रूरियात ज़िंदगी 60,000 की बनेगी, आपके मुलाजम की तनख्वाह आप पहले 60,000 करें ना, वो आप नहीं कर सकते क्योंकि उसके लिए पैसा कहाँ से आएगा। तो ये तो अवाम को जो है वो नेता करके उनके हाथ पांव बांध के तो उनको महंगाई, गुर्बत, तबाही और बर्बादी के आगे फेंकने का एक अमल है जो ये हुकूमत कर रही है। और जो हुकूमत उसको अपोज कर रही है उसका एजेंडा भी यही था जब वो इक़्तिदार में थी, और अब भी यही है अगर कल इक़्तिदार में आ गई, जिसका मतलब है कि इस पे कंसेंसस ऑफ ओपिनियन है कि हम डिक्लेयर्ड किस्म के कंगाल हैं। हमारे पास जो है वो बैंकरप्सी और IMF की शराइत मानने के दरमियान कोई ऑप्शन ही नहीं है, विच इज़ नॉट ट्रू। दरमियान में जो है वो सैकड़ों ऑप्शन जो है वो मौजूद हैं, लेकिन उसकी वजह से उनकी अपनी मराहत और अपनी प्रिविलेजेस और अपने फ़ायदे जो हैं वो चूँकि डैमेज होते हैं, इसलिए वो उस पर डिस्कशन करने के लिए तैयार नहीं। तो अब ये जो वो कहते हैं कि हम इंटरनेशनल इदारों के साथ मिलकर आपको कर्ज देंगे, जिसका दूसरा मतलब है कि अगर आप IMF के प्रोग्राम को क्वालिफाई कर देते तो इसका मतलब ये है कि हम भी आपको 2-4 जो है बिलियन दे देंगे।